अस्सलाम वालेकुम। कल रात एक सवाल पूरी कौम के दिलों में उठ रहा है, क्या वाकई पाकिस्तान की अदालतें और आलमी इदारे अब ये तस्लीम कर रहे हैं कि इमरान खान के खिलाफ मुकदमात सियासी इंतकाम का नतीजा थे? क्या इंटरपोल ने पाकिस्तान के दरख्वास्त को रद्दी की टोकरी में डालकर ये पैगाम दे दिया कि बस करो, ये सियासी केस है? क्या मोहन सलाही को क्लीन चिट मिलने के बाद पंजाब की सियासत में ज़लज़ला आने वाला है? और सबसे बड़ा सवाल, क्या इमरान खान अब जेल से बाहर आने वाले हैं? चले शुरू करते हैं। 18 नवंबर 2025 को इंटरपोल ने इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ जारी रेड नोटिस को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया। इंटरपोल ने वाज़ेह लिखा कि ये केस सियासी नवीयत का है और हम सियासी केसेस में रेड नोटिस जारी नहीं करते। ये पहली बार नहीं जब इंटरपोल ने पाकिस्तान की दरख्वास्त मुस्तरद की हो। 2023 में भी अगर आप देखें तो बुशरा बीबी का नोटिस मुस्तरद हुआ था। 2024 में दोबारा, अब 2025 में तीसरे नंबर पर इमरान खान का नाम भी शामिल हो गया। अब सोचिए, अगर करप्शन हुई थी, अगर वाकई अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग थी, अगर तोशाखाना की तहाइफ वाकई बेचे गए थे, तो इंटरपोल क्यों बार बार मना कर रहा है? क्या इंटरपोल को पाकिस्तान की अदालतों पर एतबार नहीं है, या फिर इंटरपोल ने वो दस्तावेजात देख ली जो हमारे मीडिया को नहीं दिखाई जाती? मैंने खुद इंटरपोल के, अगर आप वेबसाइट पर जाके देखे, वहां पर लिखा है कि आर्टिकल 3 ऑफ इंटरपोल कॉन्स्टिट्यूशन वाज़ेह मना करती है कि सियासी, फौजी, मजहबी या नस्ली केसेस में मदद नहीं की जाएगी। अब आते हैं मोहन सलाही की तरफ, जिसका पिछले दिनों में वाकया चल रहा था। लाहौर की एहतसाब अदालत ने 19 नवंबर को मोहन सलाही को मनी लॉन्ड्रिंग के केस में बरी कर दिया। जज साहिब ने 28 सफहात के फैसले में लिखा कि नेब के पास 1 रुपया की करप्शन का सबूत भी पेश नहीं कर सका। नेब ने इल्जाम लगाया था कि मोहन सलाही ने चौधरी शुगर के मिल्स के जरिए अरबों रुपए मनी लॉन्ड्रिंग की, लेकिन जब सबूत मांगे गए तो नेब के पास कुछ नहीं था। FIA ने भी हाथ खड़े कर दिए और अदालत ने लिखा प्रोसिक्यूशन नाकाम हो गई है, मुलजिम बरी। अब वो उस केस में बरी हो गया। अभी 2 दिन पहले सुप्रीम कोर्ट में बुशरा बीबी की तोशाखाना अपील पर समाअत हुई। जस्टिस मजहर नकवी ने इस्तिफसार किया कि क्या वाकई ये तहाइफ बेचे गए, सबूत कहाँ है? नेब के वकील के पास जवाब नहीं था और फिर इंटरपोल का फैसला आ गया। क्या ये इत्तेफाक है या कुछ और? तो सवाल ये है, अगर वाकई करप्शन थी तो सबूत कहाँ है? अगर वाकई गद्दारी थी तो आलमी अदालतों में सबूत क्यों नहीं पेश किए जा सके? क्या वाकई ये सियासी इंतकाम था? क्या इमरान खान को जेल में डालकर सिर्फ एक पैगाम मकसूद था? क्या अब जब इंटरपोल ने सबूत मांग लिए हैं तो घबराहट हो रही है? अगर ये सियासी केस थे तो जिन्होंने बनाए, इनका एहतसाब कब होगा? क्या कभी कोई पूछेगा कि अरबों रुपए खर्च करके झूठे केसेस बनाने वालों का क्या होगा? ये तो बस शुरुआत है, आने वाले दिनों में बहुत कुछ होने वाला। अब दूसरी तरफ एक और इंटरेस्टिंग खबर जो कि कल रात हुई है और आ रही है मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल पर, कि ख्वाजा आसिफ सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा, कुछ जजेस साहिबान शायरी कर रहे हैं, सियासी बयानात दे रहे हैं, अदालत को सियासी प्लेटफॉर्म बनाना मुनासिब नहीं। माजी में भी जजेस ने सियासी बयानात दिए, फिर पता चला कि वो खुद सियासी पार्टियों से मिलते थे। ख्वाजा आसिफ ने वाज़ेह तौर पर जस्टिस मुनीर अली शाह, जस्टिस जमाल मंदुखेल और कुछ दीगर जजेस के बयानात का हवाला दिया जो 27वीं तरमीम के खिलाफ आए थे।
انہوں نے یہ بھی کہا کہ ججز کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے، وہ پارلیمنٹ کے فیصلوں پر تنقید نہ کرے، اور وزیر دفاع جو خود کبھی ججز کی طرف سے نااہل بھی ہو چکے ہیں آج وہی ججز کو شاعر کہہ رہے ہیں۔ کیا واقعی سپریم کورٹ والے شاعر بن گئے ہیں یا خواجہ آصف کو کوئی ایسی شاعری سنائی دے دی گئی جو انہیں ہضم نہیں ہو رہی؟ خواجہ آصف نے واضح طور پر جسٹس منیر علی شاہ، جسٹس جمال مندوخیل اور کچھ دیگر ججز کے بیانات کا حوالہ دیا جو 27ویں ترمیم کے خلاف آئے تھے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ججز کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے، وہ پارلیمنٹ کے فیصلوں پر تنقید نہ کرے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا واقعی ججز شاعری کر رہے تھے؟ چلے اس ججز نے ایسا کیا کہا تھا اس کی طرف چلتے ہیں۔ گزشتہ 2 ہفتوں میں سپریم کورٹ کے 3 سینئر ججز نے الگ الگ موقعوں پر 27ویں ترمیم پر بات کی ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا تھا آئین کی روح کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا، عدلیہ کی آزادی قوم کی آزادی ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا اگر آئین کے بنیادی ڈھانچے کو چھیڑا گیا تو تاریخ ہمیں معاف نہیں کرے گی۔ ایک اور جج نے کہا یہ ترمیم عدلیہ کو کمزور کرنے کی کوشش ہے۔ اب آپ خود بتائیں، کیا یہ شاعری ہے یا پھر یہ ججز اپنی آئینی ذمہ داری نبھا رہے ہیں؟ آئین کا آرٹیکل 184(3) ججز کو اختیار دیتا ہے کہ وہ بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے خود نوٹس لے سکتے ہیں، تو جب آئین ہی خطرے میں ہو تو ججز خاموش کیسے رہ سکتے ہیں؟ خواجہ آصف کو یہ بات بری لگ رہی ہے کیونکہ 27ویں ترمیم سے جو کچھ ہوا وہ پاکستان کی عدلیہ کی تاریخ میں پہلے کبھی نہیں ہوا۔ ترمیم کے تحت ایک نئی وفاقی آئینی عدالت بنائی جا رہی ہے۔ سپریم کورٹ کے ججز کی تقرری میں پارلیمنٹ کا کردار بڑھا دیا گیا، آرٹیکل 184(3) کے اختیارات محدود کر دیے گئے، چیف جسٹس کا کردار کمزور کیا جا رہا ہے، اور سب سے بڑی بات آرمی چیف کو تینوں افواج کا مکمل کنٹرول اور لائف ٹائم پروٹیکشن دے دی گئی۔ اب ججز یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب آئین کے بنیادی ڈھانچے کے خلاف ہے، اور خواجہ آصف کہہ رہا ہے کہ ججز شاعری کر رہے ہیں۔ خواجہ آصف خود 2018 میں اقامہ کیس میں نااہل ہوئے تھے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے انہیں نااہل قرار دیا تھا، اس وقت بھی انہوں نے ججز پر بہت تنقید کی تھی، پھر سپریم کورٹ نے انہیں بحال کر دیا۔ اب جب وہی ججز ترمیم پر بات کر رہے ہیں تو خواجہ آصف کو برا لگ رہا ہے۔ آج اسلام آباد میں تحریک تحفظ آئین پاکستان نے پارلیمنٹ سے سپریم کورٹ تک مارچ کیا، ہزاروں وکلاء، سیاسی کارکن اور عام شہری سڑکوں پر تھے، نعرے لگ رہے تھے کہ آئین کو آزاد کرو، آئین شکنی نہیں چلے گی۔ پولیس نے آنسو گیس چلائی، ان پر لاٹھی چارج کیا، کئی لوگ زخمی ہوئے کیونکہ انہوں نے وہاں پر آئین کی تحفظ چاہتے تھے، لیکن لوگ پیچھے نہیں ہٹے اور ان تمام کے سامنے ڈٹے۔ اب سوال یہ ہے جب ججز بھی کہہ رہے ہیں کہ ترمیم آئین کے خلاف ہے، جب وکلاء سڑکوں پر ہے، انٹرنیشنل بار ایسوسی ایشن، ہیومن رائٹس واچ، ایمنسٹی انٹرنیشنل سب یہ کہہ رہے ہیں، تو کیا خواجہ آصف صاحب اکیلے صحیح ہے؟ عدلیہ کمزور ہو گئی تو آپ کے حقوق کون بچائے گا؟ اگر آئین بدل دیا گیا تو پھر وہ کیا اوقات رہ جائے گی؟ اگر ججز کو شاعر کہہ کر خاموش کر دیا گیا تو پھر کون بولے گا؟ یہ تو بس شروعات، آنے والے دنوں میں جو کچھ ہونے والا ہے وہ پاکستان کی تاریخ بدل کر رکھ دے۔